बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूँ आपके मेरे सामना और आज हम पढ़ेंगे सूरत दुखान। प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा सूरत ज़ुखरुफ के बारे में और आज हम पढ़ेंगे सूरत दुखान। नाउ ओपन योर बुक्स, टर्न ओवर टू पेज नंबर 19। सूरत दुखान, सूरत ज़ुखरुफ की तरह सूरत दुखान भी मक्की सूरत है। जिस तरह के मैंने इसको अपने प्रीवियस लेक्चर में डिस्क्राइब किया था कि मक्की सूरतें ऐसी सूरतें हैं जो नबी पाक खातमुन नबीयीन पर उस ज़माना में नाज़िल हुई जब उन्होंने हिजरत नहीं की थी, यानी कि हिजरत से पहले जब उनकी ज़िंदगी मक्का मुकरमा में गुजर रही थी, जब वो मक्का मुकरमा में तशरीफ़ फरमा थे, तो उस वक्त नाजिल होने वाली जो सूरतें हैं उनको मक्की सूरत कहा जाता है। और इसमें आयात की तादाद है 59। अब हम इसके लुग़वी माना को पढ़ते हैं। अरबी ज़ुबान में दुखान धुएँ को कहते हैं। अब ये किस धुएँ की बात की जा रही है? इस सूरत में क़यामत के करीब ज़ाहिर होने वाले धुएँ का ज़िक्र है, यानी कि जब क़यामत बर्पा होने वाली होगी तो उससे पहले एक धुआं उठेगा, उस धुएँ को दुखान कहते हैं और उसका ज़िक्र है। इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरत दुखान है। अब पहले भी मैं आपको ये बता चुकी हूँ कि हर चीज़, हर लफ्ज़ का कोई ना कोई मतलब होता है। इसी तरह से अल्लाह ताला के ये जो सूरतें हैं जो हम कुरान पाक में पढ़ते हैं, इन सूरतों के जो नाम हैं इनके पीछे कोई ना कोई मतलब है इनके नामों का। अब जैसे दुखान का माना है धुआं, तो ये जो इनके पीछे इनकी रीज़न है इसको हम कहते हैं वजह तस्मिया, इसको हम कहते हैं वजह तस्मिया। आगे बढ़ते हैं और अब हम आते हैं इसके शान नज़ूल की तरफ कि इस सूरत के नाजिल होने के पीछे वाक़या क्या था, पस मंज़र क्या था, ये सूरत क्यों नाजिल की गई, किस मौका पर नाजिल की गई। सूरत दुखान मक्का मुकरमा में इस वक्त नाजिल हुई जब अल्लाह ताला ने मक्का मुकरमा के काफिरों को मुतनब्बे करने के लिए, यानी कि उनको अपनी तरफ राग़िब करने के लिए और उन्हें शिर्क से बाज करने के लिए उन्हें एक शदीद कहत में मुब्तला कर दिया। कहत मतलब खाने पीने की कमी हो जाना, उसको कहत बोलते हैं। इस मौका पर जब खाना नहीं था, पीने के लिए कुछ नहीं था, तो लोग चमड़ा उबाल कर खाने पर मजबूर हो गए। इस सारे मामलात में उन्होंने अबू सुफियान के ज़रिए काफिरों ने हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन से रिक्वेस्ट की, उनसे दरख्वास्त की कि कहत दूर करने के लिए अल्लाह ताला से दुआ फरमाएं। हम वादा करते हैं कि अगर कहत दूर हो गया तो हम ईमान ले आएंगे। अब ये तो काफिरों ने की बात अबू सुफियान के ज़रिए नबी पाक खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वो दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला हमसे अपना ये कहत हटा लें तो हम ईमान ले आएंगे। उनके दुआ फरमाने के बाद अल्लाह ताला ने काफिरों पर से शदीद जो कहत था उनके ऊपर नाजिल किया हुआ था उसको हटा लिया। लेकिन जब कहत दूर हो गया तो काफ़ी लोग अपने वादे से मुकर गए और वो ईमान नहीं लाए। ये जो मैंने आपको सारा शान नज़ूल बताया, वाक़या बताया, ये सही बुखारी की हदीस नंबर 4821 की है ये हदीस, तो वहाँ पर आप इसका रेफरेंस भी देख सकते हैं और आपकी बुक्स में भी मौजूद है। मरकज़ी मौजू की बात करें तो इसका जो मेन थीम है, इसका मेन थीम ये है कि चूँकि काफिर जो थे उन्होंने वादा किया था कि हम ईमान ले आएंगे, हम पर से अपना अज़ाब हटा लें, लेकिन उन्होंने अपना वादा तोड़ा, उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की। तो इसका मरकज़ी मौजू है अल्लाह ताला की नाफरमानी की सज़ा का बयान कि जब कोई अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है तो उसकी सज़ा फिर अल्लाह ताला उसको कैसे देते हैं। इस सबक में हम एक कौम की मिसाल भी पढ़ेंगे। अब बात करते हैं इसके मज़ामीन की कि इसमें कौन कौन से टॉपिक्स को डिस्कस किया गया है। सबसे पहले तो सूरत दुखान में ये बताया गया है कि कुरान मजीद बरकत वाली रात यानी शब कदर की बेटा बहुत ज़्यादा फजीलत अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है। किताबों में भी हमें मिलती है, हदीस की रोशनी में भी हम पढ़ते हैं इसको। तो इसकी एक फ़जीलत ये है कि कुरान पाक जो कि ज़मीन का आसमान है, उस आसमान पर शब कदर की रात में पूरा का पूरा नाजिल किया गया और फिर वक्त ज़रूरत थोड़ा थोड़ा करके नबी पाक खातमुन नबीयीन पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते रहे और उन पर ये नाजिल होता रहा। इस सूरत के आगाज़ में कुरान मजीद की अज़मत का बयान है और अल्लाह ताला की नाफरमानी पर अजाब से डराया गया है। अब यहाँ पर जिस कौम की मिसाल दी गई है वो कौम है फ़िरौन की, जिस पर भेजा गया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन की कौम की तरफ भेजा गया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत सारे मोजज़ात भी अता किए, जिसमें जो लाठी और अज़दहा वाला मोजज़ा है वो बहुत ही ज़्यादा सभी लोग उसके बारे में जानते हैं।
تو جب بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس قوم کو کوئی نہ کوئی معجزہ دکھایا کہ یہ معجزہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، یہ کوئی انسانی کام نہیں ہے، معجزہ کہتے ہی اس کو ہیں جو انسانی طاقت سے باہر ہو، جو کام انسانی طاقت سے باہر ہو۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہر بار لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کے لیے ایک نیا معجزہ دکھایا، لیکن لوگ کیا کرتے، لوگ کہتے اب اتنی بڑی سے بڑی نشانیاں دیکھنے کے باوجود بھی وہ کہتے کہ نہیں یہ تو کوئی جادو ہے، یہ تو کوئی جادوگر ہے، وہ اس طرح کی باتیں کرتے اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف راغب نہ ہوتے۔ اب یہاں پر آل فرعون کی جو مثال ہے بطور عبرت بیان کی گئی ہے۔ بطور عبرت کا مطلب ہے یعنی کہ یہ رہتی دنیا تک کے لوگوں کے لیے ایک نصیحت ہے۔ ان لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ہلاک کر دیے گئے۔ سورت کے آخر میں اہل جہنم پر مختلف عذابوں کا ذکر ہے اور اہل جنت پر یعنی کہ جو جنت میں جائیں گے لوگ ان پر مختلف انعامات کی خوشخبری دی گئی ہے۔ اب دیکھیے کس طرح سے خوبصورت کلام ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی لوگوں کو عذاب سے ڈراتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اگلی ہی آیات میں اہل جنت کی پر جو انعامات کیے جائیں گے ان کی خوشخبری دیتے ہیں کہ انسان یا تو ڈر کر یا تو کسی نہ کسی لالچ میں اللہ تعالیٰ کی طرف تو آئے، یعنی کہ برے کاموں کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی طرف کسی نہ کسی طریقے سے تو آئے۔ اب ہم بات کرتے ہیں علمی اور عملی نکات کی، یعنی کہ علمی ایسے پوائنٹس اس صورت کے ہائی لائٹڈ پوائنٹس، وہ پوائنٹس جو کہ ہمارے علم میں اضافہ کر سکتے ہیں اور عملی جن پر ہم عمل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلا دیکھیے قرآن مجید برکت والی رات یعنی شب قدر میں آسمان زمین پر نازل کیا گیا۔ دوسرا پوائنٹ ہے قیامت کے دن دنیاوی دوستیاں کام نہ آئیں گی اور نہ کہیں سے مدد مل سکے گی۔ بالکل یہ بات تو بالکل سچ ہے، کیونکہ اس دن نبی پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام حاصل ہوگا، شفاعت کبریٰ کا مقام، یعنی کہ جب روز محشر لوگ نفسا نفسی کا عالم ہوگا اور وہ اس انتظار میں ہوں گے کہ کب ہمارا حساب کتاب شروع ہوگا اور ہمیں جہنم یا تو جنت میں بھیجا جائے گا، تو یہ مقام سب سے بڑھ کر تعریف کا مقام یہ نبی پاک خاتم النبیین کے لیے یہ ہوگا کہ ان کی سفارش پر اللہ تعالیٰ پھر حساب کتاب شروع کریں گے۔ اب آگے دیکھیں، ہم اگر جس پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے گا اسے معاف کر دیا جائے گا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہی سب سے بڑی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فضل کیا ہوگا؟ ہمارے لیے باعث رحمت ہوگا۔ پرہیزگاروں کے لیے باغات، چشمے اور ریشم کا لباس ہوگا، یہ ان پر انعامات کا ذکر ہے۔ کسی انسان کو اس کا نیک عمل جنت میں نہیں لے کر جائے گا، کیونکہ ہم نہیں جانتے ہم نے جتنے نیک عمل کیے ہیں کیا وہ باقی بھی ہیں، کیونکہ بعض اوقات ہماری ایک چھوٹی سی غلطی ہمارے بہت زیادہ نیک اعمال کو ضائع بھی کر دیتی ہے، رائے گاں بھی چلے جاتے ہیں ہمارے نیک اعمال، ٹھیک ہے، اور کبھی کبھی ایک چھوٹی سی نیکی سے ہمارے بہت بڑے بڑے گناہ بھی معاف ہو جایا کرتے ہیں۔ پانچواں پوائنٹ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین کی زبان یعنی عربی زبان میں آسان فرما دیا، یعنی کہ نبی پاک خاتم النبیین کی جو زبان تھی وہ کیا تھی؟ عربی تھی، اس لیے قرآن پاک کو بھی عربی زبان میں نازل کیا گیا۔ اسی کے ساتھ ہمارا چیپٹر ہوتا ہے ختم۔ اب ہم آتے ہیں اپنی مشق کی طرف۔ مشق میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہیں MCQs۔ ٹرن اوور ٹو پیج نمبر 23۔ دخان کا معنی ہے، رائٹ آپشن از دھواں۔ نمبر 2، سورۃ الدخان نازل ہوئی، کب نازل ہوئی تھی؟ قحط کے زمانے میں۔ نمبر 3، کافروں نے قحط دور کرنے کی دعا کروانے کے لیے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا ابو سفیان کو۔ نمبر 4، قرآن مجید آسمان زمین پر نازل کیا گیا شب قدر میں۔ نمبر 5، انسان جنت میں جائے گا، اس کا رائٹ آپشن ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے۔ اب دیکھیے اس میں صرف شارٹ کوسچنز ہیں اور لانگ ہے، لانگ کوسچن میں تو آپ کا سارا ہی چیپٹر کا کنٹینٹ آئے گا، اس میں تعارف بھی ہوگا، اس میں یہ بھی بتایا جائے گا مکی ہے یا مدنی ہے، اس کی آیات کی تعداد، اس کا شان نزول، اس کے مضامین، اس کے علمی و عملی نکات، اس میں ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس میں بتائی جائے گی، کیونکہ یہ آپ کو 10 مارکس کا ایک لانگ کوسچن آتا ہے پیپر میں، اور جو شارٹ کوسچنز ہیں اس کے آنسرز ہم اپنے چیپٹر میں ڈسکس کر چکے ہیں۔ باقی نوٹس آپ کے اویلیبل ہیں مارکیٹ میں، آپ ان سے ان کی مارکنگ کو دیکھیے اور اس کو یاد کیجئے۔ اور اس چیپٹر میں آپ کا ترجمہ اور معنی نہیں کرنا، کیونکہ وہ چند ہی صورتیں ہوں گی جن میں ہم مخصوص کچھ آیات کا ہم ترجمہ اور اس کے معنی کریں گے۔ اسی کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔